टाटो बच्चों अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टाटो बच्चों आज सबक नंबर 3 मुकम्मल कोर यमुक अनवान हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सपदो यह सबक वो अम सबक सवाल कर सफ़ा नंबर 19 सफ़ा नंबर 19 पे सवाल गोडनुक सवाल आओ मानी याद करें। यम लफज मे तुम गोड लेखन सबक परान परान अलबत्ता ये बहान तुम दोबारा वन ताकि तुम गि याद तुम कुन जाए मा मुशद गुमुत याद कर टाटो जिगरो कोशिश वीडियो तो वुच वुच यानी बहुत त्रा लिखित तुम व्हाट्सएपस पे पत वुचुन पत रफस पे दो त्रे फी लिखुन पत तकुन कत पे कापी पे गलत गसान टाटो गोडनुक सवाल आओ मानी याद करें। पैदाइश पैदाइश क्या गो अत योर कन लिखित माने जन्म विलादत यानी पौध गसन पैदाइश गो पौध गसन। इथे पे दुयम इंतकाल इंतकाल गो टाटो जिगरो फोत होना वफात पाना मर जाना यानी वफात शब्द मरन। ब्या गो त्रीम कफालत कफालत गई जिम्मेदारी यानी टस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोर तिहद यानी बाब सब गोडनथ गुजराया पत कम कर तिहज कफालत तम जिम्मेदारी कम नी है तिहद दादन पत कर तिहद यानी दादा ते गुजरा पत कर तिहद पितरन इथे पे गो कफालत गई जिम्मेदारी। टाटो जिगरो अम पे रजाई दूध पिलाने वाली गो पोर क्या हलीमा सादिया तिहज क्या रजाई मा यानी तमो यानी तमिस दुध देखभाल देखभाल गो निगरानी करना हाँ निगरानी कर रश कर यानी हिफाजत थवन। हाजत मंद गो जरूरत मंद यानी यह जरूरत यानी मजबूर तरबियत तरबियत गो देखभाल नजर गुजर हाँ खास ख्याल थवन ताकीद ताकीद गो असरार कर तकाज कर एहतराम एहतराम गो इज्जत एहतराम क्या गो इज्जत। अम पे दुयम सवाल टाटो मुख्तसर जवाब लिखी छोट जवाब लिखुन। सवाल गोडनुक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे यानी टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुस ओस हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुस ओस हाँ इत वनित कुस यानी कौन है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे वन तम कम टोट नबी सब कुस अत जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी थे यानी टोट हेको जोर तो जवाब वो तुहद याद कर मूजूब लिखान छोटी टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोन पैगंबर हाँ सोन आखिरी नबी हाँ अमिस पत ई कहानी नबी गो हजरत मोहम्मद कौन थे सवाल लिहाजा जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी थे। अम पे टाटो जुरो दुयम सवाल दुयम पार्ट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कब हुई यानी दुयम पार्ट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कब हुई यानी पैदाइश पढ़ो वही पैदाइश क्या गो पैदाइश गो जुन यानी विलादत या जन्म यानी टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर जाए अत रिवायत रिवायत 561 ईस्वी ब्या 5 मगर किताब मज लिखित 570 गो लिख अमुक जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 570 ईस्वी में अरब के शहर मक्का में हुई। हको लिखित हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 570 ईस्वी में हुई तिथे हको लिखित मगर ये लिख में अरब के शहर मक्का में हुई ताकि कुछ कब और कहाँ कुछ साथ एक सवाल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कब और कहाँ यानी कुछ साथ ये सवाल सु कत कार सपदाया पौध तम कत सपदाये पौध यानी तवे कुछ साथ दो तरीके इसलिए तो यह याद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 570 ईस्वी में अरब के शहर मक्का में हुई
شہر مکہ من عربس مز مشہور شہر مدینہ پاک اتھے پہ مکہ مودمہ گو تم تم وقت یعنی ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کت گئی تم پوت یہ تہ پورمت اس سبق یعنی تم سپدائے عربکس اکس مشہور شہر من یس شہر مکہ اس ناو تاکہ جگرو ام پتہ اس تریم پارٹ ات آپ کے والدین کا نام کیا تھا تریم پارٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کا نام کیا آپ صلی اللہ یعنی آپ آوات اشارہ ٹچس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کن کرنا یعنی اس پر آپ آو ات اس پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم یعنی تمن پہ درود السلام اگر صلی اللہ علیہ وسلم تٹ جگرو پڑھو نا کی تیل سپدان زبردست گناہ کار اللہ تعالیٰ بچن یل تہ ناو آس ٹچس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑ شوق سان گھس پڑھن صلی اللہ علیہ وسلم یتھ آو اس تریم پارٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کا نام کیا تھا والدین اگر اتت آسے یوتن یوتن والد کا نام تیل اس مل سن نکر اگر ات آسے لکھت والدہ کا نام تیل اس مل مگر اتت والدین والدین کو دشوئی یعنی اس ون تہندس مل سن ناو تے ماج ہند ناو تے والدین مطلب گو دشوئی والدین کو مول تو موج اگر والد یوت آس تیل گو مول والدہ آس تیل گئی موج مگر اس سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین یعنی اس والدین آو اس دشوین ہند اس اکسی ناو لکھن کی لہذا اس دیکھ ات جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام عبداللہ تھا اور والدہ کا نام بی بی آمنہ تھا گو ات میں آئی دشوئی والد صبس اس ناو حضرت عبداللہ والدہ اس ناو بی بی آمنہ والدہ محترم اس ناو بی بی آمنہ تاکہ جگرو آج کر اس ترے پارٹ باقی پارٹ کرو اس کوشش کرنے بیکس سبق من ومید چھم تہ آسنو اصل پٲٹھۍ یم یعنی سمجھ آمت البتہ گزارش چھم یہ اخ ٲسِو ویڈیو وٕچھان وار کار تہٕ بیٚیہِ ٲسِو کران کٲم یم سوال أسۍ لیکھناوان چھِ یم سوال گژھن تۄہہِ گۄڈٕ رفس پٮ۪ٹھ دۄیہِ ترٛیٚیہِ پھِرِ لیکھٕنۍ تمہِ سۭتۍ چھُ یاداشت روزان ییٚلہِ أسۍ دۄیہِ ترٛیٚیہِ پھِرِ لیکھو نا دۄیہِ ترٛیٚیہِ پھِرِ لیوٚکھ پتہٕ چھُنہٕ یہِ زٕہٕنۍ تہِ مُشِت گژھان بیٚیہِ چھُ پتہٕ ییٚلہِ أسۍ کاپی پٮ۪ٹھ یہِ تُلو اتھ منٛز چھِنہٕ تِم رٕکہٕ وٕکہٕ لگان کینٛہہ غلط چھُنہٕ گژھان کینٛہہ وۄمید چھم تۄہہِ آسیو اصل پٲٹھۍ یہِ سمجھ آمُت باقٕے سوال کرو أسۍ بیٚکِس کلاس منٛز کرنٕچ کوٗشش